जी दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम देखेंगे क्या ख्वाजा सरा के साथ शादी करना जायज़ है? ये कैसे पैदा होती हैं? कौन-सी वजूहात होती हैं जिनकी बेस के ऊपर ये ख्वाजा सरा पैदा हो जाते हैं? किन घरों में पैदा होती हैं? और अगर पैदा हो जाते हैं तो उन घरों के अंदर फिर कौन-सी ऐसी आफ़ात आती हैं, मुसीबतें आ जाती हैं या उन घरों में बरकतें बढ़ जाती हैं? क्या-क्या होता है? बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा सवालात हैं जो हम आपको इस वीडियो में दिखाएँगे और सुनवाएँगे और आपने इस वीडियो को एंड तक लाज़मी देखना, स्किप नहीं करना। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम सब जानते हैं कि इस दुनिया में मर्द और औरत की जिन्स के अलावा एक तीसरी जिन्स भी पाई जाती है जिसे उर्दू में ख्वाजा सेरा, हिजड़ा, खुसरा, जनखा जबकि अरबी में मुखन्नस कहा जाता है। सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह पाक ने कुरान करीम में अशरफुल मखलूकात में शामिल इस तीसरी जिन्स को क्यों मुखातिब ना किया? शादीशुदा जोड़े कौन सी ऐसी गलतियां करते हैं कि उनके यहाँ ख्वाजा सरा पैदा होते हैं? क्या ख्वाजा सरा से इस्लाम ने शादी की इजाजत दी गई है? आइए चलते हैं पहले सवाल के जवाब की तरफ। बेशक अल्लाह पाक ही सारी कायनात का खालिक व मालिक है, फिर ऐसे कैसे हो सकता है कि वो अपनी मखलूक में मौजूद इस तीसरी जिन्स का जिक्र नजर अंदाज कर दे? ये महज एक गलत फहमी है जो कि मजहबी और माशरती अकाबरीन ने हमारे अंदर पैदा की हुई है। आइए इस मसले के हल के लिए मशहूर साइंसदान हैरी क्लीन फेल्टर की थ्योरी को देखते हैं। उसने एक बीमारी दरियाफ्त की थी जिसका नाम उसने अपने नाम पर यानी क्लीन फेल्टर सिंड्रोम रखा। उस बीमारी के मुताबिक औरत और मर्द की तरह ख्वाजा सरा कोई तीसरी जिन्स नहीं बल्कि ये एक जिस्मानी बीमारी है। अल्लाह पाक ने इंसान को मर्द और औरत के ही रूप में पैदा किया है, लेकिन जिस तरह दीगर पैदाइशी बीमारियों की वजह से बच्चा अंधा, गूंगा और बहरा पैदा हो सकता है, तो इसी तरह क्रोमोसोम्स एक्स और वाई की तादाद के अदम मुताबिकत की वजह से बच्चे की जिन्स का तयन भी नहीं हो पाता, जिससे बच्चा पैदाइशी तौर पर एबनॉर्मल पैदा हो जाता है। हर इंसान में 23 क्रोमोसोम्स के जोड़े पाए जाते हैं और हर जोड़ा 2 क्रोमेटिन पर मुश्तमिल होता है। इस तरह मजमूई तौर पर एक इंसान में 46 क्रोमेटिन पाए जाते हैं। बाजुकात क्रोमोसोम्स की तब्दीली के वक्त मर्दों में एक से ज्यादा क्रोमेटिन एक्स पैदा हो जाता है। इस तरह मर्दों में 46 की बजाय 47 क्रोमेटिन बन जाते हैं। साइंसदानों के मुताबिक हर 500 में से एक मर्द ये 47वें क्रोमेटिन पैदा करता है और बच्चे की पैदाइश के वक्त अगर यही 47वां क्रोमेटिन जो कि बाप की तरफ से एक्स एक्स या एक्स वाई की शक्ल में माँ के क्रोमेटिन एक्स से जोड़ा बना ले तो बच्चा पैदाइशी तौर पर ट्रांसजेंडर पैदा होता है। यहाँ ये बात वाजिया कर दें कि माँ की तरफ से हर सूरत में एक ही क्रोमेटिन एक्स आता है, जबकि बाप की तरफ से एक्स और वाई दोनों में से किसी एक ने आना होता है। लेकिन अगर बदकिस्मती से बाप की तरफ से माँ को दोनों एक्स और वाई क्रोमेटिन मिल जाएं, तो फिर वो माँ के एक्स के साथ मिलकर एक ऐसा बच्चा पैदा करते हैं कि जिसकी सारी जिंदगी सजा बच्चे और माँ को दी जाती है, जबकि ये तोहफा तो बाप का होता है। लेकिन इस्लामी नुक्ता नजर से इमाम अबुल फराद तरतूसी किताब तहरीमुल फवाहिश में हजरत इब्ने अब्बास से एक रिवायत नकल करते हैं कि हजरत इब्ने अब्बास ने फरमाया, हिजड़े जिन्नात की औलाद होते हैं। किसी ने हजरत इब्ने अब्बास से दरियाफ्त किया ये कैसे हो सकता है? तो आपने फरमाया, अल्लाह और उसके रसूल ने आदमी को हालत हैज में बीवी से मुबाशरत करने से मना किया, लेकिन जब आदमी हालत हैज में बीवी के पास आता है तो शैतान औरत की तरफ से आदमी से पहले पहुंच जाता है। इसलिए हमारे प्यारे नबी ने फरमाया कि जब तुम में से कोई अपनी बीवी के पास जाए तो ये दुआ पढ़ लिया करे, और वो दुआ है कि अल्लाह के नाम की मदद से ए अल्लाह हमें शैतान से महफूज रख और हमारी औलाद को भी शैतान के शर से महफूज फरमाना। तो इस तरह शैतान इंसान को कोई नुकसान नहीं कर सकता। कुरान करीम की सूरह शोरा में अल्लाह पाक अपनी हाकमियत बयान करते हुए इरशाद करता है, बेशक अल्लाह आसमान और जमीन की हुकूमत अल्लाह के पास है। वो जो चाहता है करता है, वो किसे चाहता है बेटे अता करता है और जिसे चाहता है बेटियां देता है, जिसे चाहता है मिला जुला कर अता करता है और वो जिसे चाहता है बेऔलाद रखता है। वो तो जानने वाला और कुदरत रखने वाला है। हमारा ये ईमान है कि अल्लाह हर चीज का मालिक है, वो जो चाहता है करता है और किसी पर जुल्म नहीं करता। आइए अब तीसरे सवाल का जवाब देते हैं कि हिजड़े से शादी की जा सकती है या नहीं। नाजरीन गिरामी, बात यहाँ पे ये है कि हिजड़े कोई अलग मखलूक नहीं बल्कि वो भी इंसान ही है। खल्की औसाफ के एतबार से उनमें से बाज मर्दाना औसाफ से महरूम होते हैं और बाज जनाना औसाफ से। ये इंसान की तखलीक के वो ऐब हैं जो अल्लाह ने उनमें ऐसे ही रखे हैं जैसे हम बाज लोगों को इंसानी आजाद से माजूर पाते हैं। ये निकायस इम्तिहान के लिए इंसान में रखे जाते हैं। एक इंसान जो कि माजूर होने के बावजूद कामिल अक्ल व शऊर रखता है तो उसका इम्तिहान सब्र का इम्तिहान है। खंसा मुश्किल यानी जिस शख्स में मर्द और औरत की अलामत बिल्कुल मसावी बराबर हों, उससे किसी लड़के या लड़की का निकाह शरन जायज नहीं। अलबत्ता खंसा गैर मुश्किल यानी वो खंसा कि जिसमें मर्दाना कुव्वत और अलामात गालिब हों तो शरन मर्दशुमार होने की वजह से उसका किसी लड़की से निकाह, और अगर उसमें जनाना सलाहियतें और अलामात गालिब हों तो उसका किसी मर्द से निकाह शरन भी जायज और दुरुस्त है।
ایک دفعہ ایک شخص باب العلم امیر المؤمنین حضرت سیدنا مولا علی کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، اے امیر المؤمنین، میرا بھائی ایک خواجہ سرا کی محبت میں گرفتار ہے۔ جب ہم نے اس کو اس مکروہ عمل سے باز رکھنے کی کوشش کی تو اس نے اس مخنث سے شادی کر لی۔ اب آپ بتائیے کہ کیا یہ نکاح جائز ہے؟ جب یہ معاملہ سیدنا علی کے سامنے پیش کیا گیا تو آپ نے خواجہ سرا سے دریافت کیا کہ تمہاری مشابہت مرد کی طرح ہے یا عورت جیسی؟ خواجہ سرا نے بتایا کہ مجھ میں مرد اور عورت دونوں کی خصوصیت پائی جاتی ہیں، مجھے ماہواری بھی آتی ہے اور میں مردوں کی طرح بھی زندگی گزارتا ہوں۔ حضرت سیدنا علی نے اپنے غلاموں کو حکم دیا کہ اس خواجہ سرا کی دونوں طرف والی پسلیاں شمار کی جائیں، اگر بائیں جانب والی ایک پسلی کم دکھائی دے تو پھر اس کو مرد سمجھا جائے، ورنہ اس کو عورت تسلیم کیا جائے۔ جب یہ واضح ہو گیا کہ خواجہ سرا کی ایک پسلی کم ہے تو حضرت سیدنا علی نے فیصلہ صادر فرما دیا کہ اسے مرد شمار کیا جائے اور اس کے شوہر اور اس کے درمیان علیحدگی کروا دی جائے۔ اسی طرح خواجہ سرا کی وراثت کا بھی مسئلہ ہے کہ اگر تو وہ مرد کے مشابہ ہے تو مرد کا حصہ پائے گا اور اگر عورت کے مشابہ ہے تو عورت کا حصہ پائے گا۔ افسوس، ہمارا معاشرہ جو کہ اسلامی معاشرہ کہلاتا ہے، اس میں خواجہ سرا کو عزت و احترام حاصل نہیں جو کہ عام مرد و زن کو حاصل ہے، جبکہ اسلام میں قدرتی طور پر پیدا ہونے والے ہجڑے بچوں کے لیے وراثت میں حصہ رکھا گیا ہے۔ اس معاملے میں سب سے پہلے والدین کو شعور دینا چاہیے کہ اگر کوئی ایسا بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس صورت میں اسے گھر سے نکالنے کی بجائے معذور سمجھ کر معاشرے کا کارآمد شہری بنایا جائے۔ اس سلسلے میں دوسری اور بڑی ذمہ داری حکومت وقت پر عائد ہوتی ہے کہ ان پر جو کام کاج کے دروازے بند ہیں، جن کی وجہ سے وہ سڑکوں پر بھیک مانگنے تک مجبور ہو جاتے ہیں، وہ ختم کیے جائیں۔ اس سلسلے میں قانون تو موجود ہے لیکن عمل اس پر نہیں ہو رہا۔ بہرحال ہماری آج کی ویڈیو اسی سلسلے میں ایک کاوش تھی کہ ان لوگوں کو وہ حقوق دلائے جائیں جو کہ باقی تمام شہریوں کو حاصل ہیں۔ میری آپ سب سے درخواست ہے کہ خواجہ سرا کو حقارت کی نظر سے دیکھنے کی بجائے ان کو بھی عزت اور احترام دیا کریں جیسے کہ معاشرے کے دوسرے تمام افراد کو حاصل ہے۔ اللہ پاک مجھے اور اس ویڈیو کو دیکھنے والے تمام افراد کو کلین فیلٹر سنڈروم جیسی بیماری۔ جی دوستو، یہ تو کلیئر ہو گیا کہ جو ٹرانسجینڈر ہے، ہجڑا ہم جس کو کہتے ہیں، وہ کوئی تیسری جنس نہیں ہے، وہ ایک بیماری ہے۔ جب عورت کا ایکس کروموسوم والد کے جو مرد کے ایکس یا وائی کے ساتھ ملتا ہے تو اس وقت اولاد پیدا ہوتی ہے، بچہ یا بچی بنتا ہے۔ تو اس صورت میں جب مرد میں سے ایکس اور وائی دونوں کروموسوم اس عورت کو ٹرانسفر ہو جائیں اور اس عورت کے ایکس کے ساتھ ایکس والا مل جائے تو اس وقت یہ ٹرانسجینڈر بچہ پیدا ہوتا ہے۔ تو حقیقت میں یہ ایک بیماری ہے اور اس بیماری کو لوگوں نے مختلف قسم کے ابہام کا نام دے دیا گیا، مختلف قسم کے وسوسے پیدا کر دیے ہیں، اور اس کی جو سزا ہوتی ہے وہ ساری زندگی اس بچے کو دی جاتی ہے، اس والدہ کو دی جاتی ہے جس کے گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے۔ حالانکہ یہ قصور سارا جو غلطی ہوتی ہے وہ والد کی طرف سے ہوتی ہے، لیکن والد کی بھی غلطی نہیں ہوتی، یہ قدرتی طور پر ایک امر ہے، ایک ایسا ہو جاتا ہے جس میں والد کون سا کوئی جان بوجھ کے کرتا ہے، خوشی سے کرتا ہے، اس کے تو اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے، سارا کچھ اختیار تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ تو جب مباشرت کرتے ہیں تو اس وقت جو بھی ہوتا ہے اس کا مرد کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، عورت کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے۔ تو اس لیے بعض لوگ کہتے ہیں کہ جو جنات کی اولاد ہوتی ہیں، جنات جب آپ کی بیوی کے ساتھ ہم بستری کرتے ہیں تو اس وقت جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو وہ کس وقت کہتے ہیں ہم بستری کرتے ہیں کہ جس وقت ان ایام کے اندر، حیض کے ایام کے اندر جنات آپ کی جو بیوی ہے اس کے ساتھ یہ کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس وقت جو اولاد پیدا ہوتی ہے وہ پھر ایسے ہی پیدا ہوتی ہے۔ تو اس لیے جب بھی آپ اپنی بیوی کے پاس جائیں ہم بستری کرنے کے لیے، تو اس وقت اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان سے محفوظ فرمائے، ان شیطانوں سے، جنات سے محفوظ فرمائے، اور دعا پڑھنے کے بعد اب ہم بستری سٹارٹ کریں تاکہ جو بھی اولاد پیدا ہو وہ آپ کی نیک ہو، اچھی ہو، اور ایسا اس میں کوئی مسئلہ نہ ہو۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔